अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप प्रोग्राम रूबरू देख रहे हैं और मैं हूं आपका मेजबान शौकत पराचा। जैसे जैसे पीडीएम के जलसे और फिर उनके लॉन्ग मार्च की तारीख करीब आ रही है, मुल्क में सियासी हलचल में मजीद इजाफा होता जा रहा है। खास तौर पर मुस्लिम लीग नून जो 13 दिसंबर के लाहौर के जलसे की मेजबान है, वो पंजाब में और खुसूसन लाहौर में अपनी भरपूर सियासी ताकत का मुजाहरा करना चाहती है। दूसरी तरफ वजीर आजम इमरान खान ने आज फिर एक टीवी इंटरव्यू में वाजे कर दिया कि वो किसी तरह भी जलसे की इजाजत नहीं देंगे और ऑर्गेनाइजर के साथ साथ साउंड सिस्टम फराहम करने वालों को, लाइट फराहम करने वालों को, कुर्सियां फराहम करने वालों के खिलाफ भी पर्चा काटेंगे। मसला सिर्फ 13 दिसंबर के लाहौर के जलसे का नहीं है, बल्कि उसके बाद अपोजिशन ने जो ऐलान किया था वो लॉन्ग मार्च करेंगे या फिर कॉन्सिक्वेंटली असेंबलियों से इस्तीफे देंगे। क्या वाकई सारी अपोजिशन पार्टीज एक पेज पर हैं? आला अदालतें भी अपने फैसलों के जरिए अब बोल रही हैं। अजहारे राय की आजादी पर किसी किस्म का कदगन हो या फिर सियासी इज्तिमात पर पाबंदी हो, इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने पिटीशन मुस्तरद कर दी हैं। सुप्रीम कोर्ट में अगले हफ्ते कम से कम 3 बहुत अहम पिटीशन समाअत के लिए मुकर्रर हो चुकी हैं और 8 दिसंबर को जब पीडीएम की क़यादत अहम फैसले कर रही होगी, 2 पिटीशन एटलीस्ट 8 दिसंबर को सुप्रीम कोर्ट में ज़ेरे समाअत लाई जाएंगी। हम मुल्क की सियासत के हवाले से बात करेंगे। मेहमानों का तारफ करा देता हूं, बहुत सीनियर पॉलिटिशियंस हैं, मुअज़्ज़िज़ लोग हैं, हमारे साथ मौजूद हैं। जनाब राना तनवीर हुसैन साहब, चेयरमैन पब्लिक अकाउंट्स कमेटी मुस्लिम लीग नून के मरकजी रहनुमा, हमें ज्वाइन किया है जनाब चौधरी कमरुज़्ज़मान कायरा साहब ने, सदर पीपल्स पार्टी वस्ती पंजाब, और हमारे साथ मौजूद हैं बैरिस्टर सैयद अली जफर साहब, साबिक वफाकी वजीर कानून हैं, पीटीआई की तर्जमानी कर रहे हैं। तीनों मेहमानों का बहुत शुक्रिया। राना साहब, आपसे प्रोग्राम का आगाज करता हूं। आप मेजबान हैं 13 दिसंबर के जलसे के। वजीर आजम इमरान खान तो आज वादे कर गए, उन्होंने कहा कि जी हम जलसे की बिल्कुल इजाजत नहीं देंगे, लेकिन कन्वेंशन हो रहे हैं, फिर रैलियां भी हो रही हैं। वजीर आजम कहते हैं कि मेरे ऊपर कोई प्रेशर भी नहीं है। जब उनके ऊपर कोई प्रेशर नहीं है तो फिर आप किस लिए जलसे कर रहे हैं, क्यों रैलियां निकाल रही हैं, क्यों लॉन्ग मार्च का सोच रहे हैं? फिर पराचा साहब, मैंने जब आपकी ये बात सुनी, मुझ पर कोई प्रेशर नहीं है, तो मेरा कोई हंसी जी आ गई। मैं हैरान हूं कि आप बताएं कि जब से एपीसी हुई और वहां पे पीडीएम बना, उस वक्त से लेके आज तक ये बुखलाहट का शिकार हैं और इनके तमाम एक्शंस, इनकी तमाम एक्टिविटी, इनकी तमाम तकारीर या इनके बयानात वो आपके सामने हैं, जो रिफ्लेक्ट करते हैं इनकी जो बॉडी लैंग्वेज और इनके अंदर जो खौफ है, वो सारा एक पता चल जाता है ये किस स्टेट ऑफ माइंड में है। अब ये कहते हैं कि जी देखें, इन्होंने इनकी तो गवर्नमेंट जहां है वहां पे इन्होंने जो करना था किया। वहां पे कोयटा में भी इन्होंने कोशिश की कि वहां डबल सवारी पे पाबंदी लगाई, बहुत सारे इन्होंने एक्शन किए मेजर्स लिए। वहां जिस तरह जलसा, कराची तो खैर थी पीपल्स पार्टी का हुकूमत है। जब ये पिशावर में हुआ तो वो भी आपके सामने है, इन्होंने जो जो किया, जो जो कर सकते थे। अब मुल्तान में तो बड़ा यूनिक किस्म का इनका था कि जो इन्होंने वहां पे किया, मैं समझता हूं। और आखिरी दिन इन्होंने सारे भाग गए वहां से। मैं आपको यकीन से कहता हूं कि कोई एक पुलिस का सिपाही भी नजर नहीं आ रहा था उस दिन जब लोग निकले हैं सारे। और 4 दिन जलसा होता रहा मुल्तान शहर में। अब इन्होंने यहां स्ट्रेटेजी बनाई कि जी क्योंकि ये रुकता तो है नहीं है, तो इन्होंने बड़ा स्टांस लिया। जो ये यू टर्न लेते हैं हर रोज 2-3 दफा बदलते हैं ये। तो इन्होंने कहा पंजाब गवर्नमेंट ने कि हमने परमिशन नहीं देनी, नहीं दी, लेकिन अगर वो नहीं रोकते तो हम क्या कह सकते हैं अपना। हम तो, हमारी ड्यूटी यही है कि हम इनको कहें कि ये सिचुएशन ऐसी है, कोरोना की है, जो भी ये एक ले रहे हैं जिसका कवर, और ये ना करें। लेकिन अगर फिर भी करते हैं तो हम क्या कर सकते हैं, इनको पता है हमसे रुकना नहीं। अभी हम रैलीज निकाल रहे हैं, अभी छोटे छोटे कार में मीटिंग्स में 2-2, 4-4, 500 बंदे कर रहे हैं। तो ये स्वाय पकड़ तकड़ी है। और दूसरी तरफ ये है कि लिस्टें चली गई हैं डिस्ट्रिक्ट के पास हर एक की, और वहां ये है कि इनको डिटेन कर दें इनको, और कोर्ट्स
اللہ کے فضل سے آپ نے دیکھا کہ وہاں قاسم گیلانی صاحب کو انہوں نے ڈیٹین کیا، وہاں پہ 1-2 کیسز بھی درج کیے، پھر انہوں نے وہاں پہ جس طرح حرکتیں کی عدالت نے ان کو رہا کر دیا۔ بہرحال بڑی آپ نے الارمنگ بات کر دی کہ لسٹیں بن گئی ہیں اور پھر کارکنوں کو، لیڈروں کو پکڑا جائے گا۔ بیرسٹر علی ظفر صاحب، یہی سوال آپ سے ہے۔ وزیر اعظم صاحب آج بھی ایک ٹی وی انٹرویو میں وہ کہہ گئے آپ سے تھوڑی دیر پہلے، انہوں نے کہا کہ جی ہم ان کو روکیں گے نہیں، لیکن ہم آرگنائزرز کے خلاف، ہم کرسیاں فراہم کرنے والوں کے خلاف، ساؤنڈ سسٹم دینے والوں کے خلاف پرچے کاٹیں گے۔ آپ روک نہیں رہے، یا بقول رانا صاحب آپ روک نہیں سکتے، تو پھر پرچے کاٹنے کا کیا؟ وزیر اعظم کہتے ہیں مجھ پر کوئی پریشر نہیں ہے، پھر پرچے کیوں کاٹے جا رہے ہیں، لسٹیں کیوں بنائی جا رہی ہیں؟ دیکھیں، ایک طرف پراچا صاحب سیاست ہے اور دوسری طرف نیشنل ہیلتھ کا معاملہ ہے۔ میں کووڈ سے پہلے شروع کرنا چاہتا ہوں۔ دنیا بھر میں کووڈ کا ایک سیکنڈ ویو آیا ہے، پاکستان میں بھی وہ شدت اختیار کر رہا ہے، اور اس کو روکنے کے لیے ہمیں سخت سے سخت SOPs اپنی زندگی کے ہر جو شعبہ ہے اس میں استعمال کرنے کی ضرورت ہے۔ تو حکومت کی ذمہ داری ہے کہ اپنے لوگوں کی جان بچائے، اپنی ان کی صحت کا خیال رکھے، اور اس حد تک پولیٹیکل کنسیڈریشن اپنی جگہ، لیکن جو وہ ذمہ داری ہے حکومت کو نبھانی ہے ہر صورت میں۔ تو اس حد تک تو یہ بالکل درست ہے کہ جہاں وہ ذمہ داری ہے حکومت کی، تو جو بھی آرگنائز کر رہا ہے، جو بھی اس کو فیسیلیٹیٹ کر رہا ہے کہ کووڈ پھیلے، چاہے وہ جلسوں کے ذریعے ہو یا کسی اور ذریعے سے ہو، تو اس کو روکے، اور اس کے خلاف اگر وہ مقدمہ بنتا ہے قانون کے مطابق تو مقدمہ بھی بنائے۔ ہائی کورٹ اسلام آباد نے بھی ایک وقت یہ کہا ہے کہ جو بھی آرگنائزر ہوگا اور جس کی وجہ سے یہ کووڈ پھیلے گا وہ ذمہ دار ہوگا اس کا۔ تو یہ تو ایک طرف بالکل درست بات ہے۔ دوسری طرف پولیٹیکل ایسپیکٹ بھی ہے، اور پولیٹیکل ایسپیکٹ اور آئین یہ کہتا ہے کہ جلسہ کرنا ایک بنیادی حق ہے، پولیٹیکل پارٹی کا ایک اختیار ہے۔ اس کو اگر وہ تلے ہوئے ہیں کہ ہم نے لوگوں کو نقصان پہنچانا ہے اور وہ ہر صورت میں جلسہ کرنا چاہتے ہیں، تو پھر ایک حکومت کے پاس ایک یہی اختیار رہ جاتا ہے کہ جو جلسہ آرگنائز کرنے والے ہیں ان کے خلاف ایکشن لے اگر وہ روکنا چاہتی ہے۔ اس کے علاوہ یہ تو نہیں ہو سکتا کہ وہ آپ جلسہ بالکل بند کر دیں فورس کے ذریعے، کیونکہ اس میں پھر تمام حجت کے طور پر اگر پرچے کاٹ رہے ہیں۔ ادھر رکیے گا کائرہ صاحب، آج بھی وزیر اعظم عمران خان نے کہا اسی انٹرویو میں حمزہ علی عباسی کے ساتھ کہ مجھے کرسی بھی چھوڑنا پڑے تو میں کرسی چھوڑ دوں گا، یہ جو مجھ پہ پریشر ڈالنے کی کوشش کر رہے ہیں میں ان کو NRO نہیں دوں گا، میں ان کے کرپشن کے کیسز معاف نہیں کروں گا، میں واپس نہیں لوں گا۔ میرا آج سوال یہ ہے، جب بار بار وہ کہتے ہیں وہ کس کو سنا رہے ہیں اور کیوں سنا رہے ہیں؟ شکریہ پراجا صاحب۔ پہلی گزارش تو یہ ہے کہ بے خودی بے سبب نہیں غالب، کچھ تو ہے جس کی پردہ داری۔ یہ ایسے ہی تو نہیں ہے کہ وزیر اعظم اپنی تقریر اپوزیشن کو گالیاں دینے سے شروع کرتے ہیں اسی پہ ختم کرتے ہیں۔ تقریر بھلے سائنس اینڈ ٹیکنالوجی کی ہو رہی ہو، بھلے فارن افیئرز کی ہو رہی ہو، بھلے کسی اور سیمینار میں خطاب فرما رہے ہوں، یا وہ سٹیزن پورٹل کا کوئی افتتاح کر رہے ہوں یا اس کی ریویو کر رہے ہوں، تقریر ان کی وہی ہے۔ دن میں 4 دفعہ بات کریں گے، ان کے جو وزیر ہیں وہ دن میں 6 پریس کانفرنسز کریں گے، اور صرف اپوزیشن۔ یہ پردہ داری کیا ہے؟ کیا پردہ داری ہے؟ میں تو ڈائریکٹ آپ سے پوچھ رہا ہوں قائرہ صاحب۔ میں بتاتا ہوں تو پہلی گزارش تو یہ ہے کہ یہ آخر یہ جو اگر اپوزیشن کے پاس کچھ ہی نہیں ہے اور آپ کو کوئی خطرہ نہیں ہے اور آپ کا بالکل ہلنے والے بھی نہیں ہیں، تو پھر کیا ضرورت ہے آپ کو اتنا ہر وقت گالی گلوچ کرتے رہنے کی اپوزیشن کی؟ اور پنجاب حکومت ہو یا باقی ان کے جتنے اسپوکس پرسنز ہیں، اور یہ پوری فوج ظفر موج ہے، علی ظفر صاحب والی ظفر نہیں، فوج ظفر موج ہے۔ اور وہ موج کیسی ہے کہ اتنے وزیر نہیں جتنے اسپوکس پرسنز ہیں ہر حکومت میں۔ سوال یہ ہے کہ خان صاحب اپوزیشن تو کہہ رہی ہے کہ ہم نے آپ کو گھر بھیجنا ہے،
آپ کو اب نظر آنا شروع ہو گیا کہ آپ کو گھر جانا پڑے گا. لیکن میرا سوال پراچا صاحب اور ہے. میں آپ کے سوال کی طرف آنے سے پہلے ایک بات پوچھ لوں. کاروبار بند نہیں کرنے چاہیے، میں بھی اس بات کا حامی ہوں، کیونکہ لوگوں نے روزگار کمانا ہے تو زندہ رہنا. فیکٹری بند نہیں کرنی، ہم نے اپنی زرعی زمینیں بند نہیں کرنی، ہم نے اپنے کاروبار حیات چلانا ہے. نوکریاں بند نہیں کرنی، دفاتر بند نہیں کرنے، اس لیے کہ اس سے زندگی کا نظام چلتا ہے. ہاں، ہم نے سیاست بند کر دینی کیونکہ اس سے خدشہ پیدا ہو گیا ہے کہ اس سے کورونا پھیل جائے گا. اور اگر سیاست بند ہو گئی، اگر آپ کا نظام بند ہو گیا تو کیا ملک چل پائے گا؟ اور کیا اس سے بہتری آ جائے گی؟ سوال یہ ہے. ہم کہہ رہے ہیں کہ خدشات بالکل، اس میں کوئی دوسری رائے نہیں کہ کورونا بڑا خطرناک مرض ہے اور دنیا میں ایک بڑا چیلنج ہے. لیکن ہماری دانش میں اس وقت پاکستان کو کورونا سے بھی زیادہ خطرہ اس حکومت سے ہے. اور یہ بات آج ہم نہیں کہہ رہے. جس دن ہم نے اے پی سی کر کے پی ڈی ایم بنائی تھی، اس دن ہم نے کہا تھا کہ 2.5 سال کی کارکردگی اس حکومت کی ہے کیا. آج تو یہ کہہ رہے ہیں کہ این آر او نہیں دوں گا، تو کون مانگ رہا ہے؟ تو وزیر اعظم صاحب سے آپ ہی پوچھ لیجیے. ہماری تو لینگویج ان کو سمجھ ہی نہیں آتی، ہمیں تو سمجھتے ہیں کہ ہم تو پتہ نہیں کسی اور سیارے کے مخلوق ہیں. آپ ان سے سوال کر لیجیے کہ حضور والا بتا دیں وہ کون ہے جو آپ سے این آر او مانگ رہا ہے. چلے ادھر رکیے کارا صاحب، ادھر رکیے. ایک منٹ ٹھہر دینا ذرا. جی عرض یہ ہے کہ وہ پرچے دیں گے تو دیتے رہیں، پہلے پرچے ہوتے رہے. کیا گجرانوالہ میں پرچے نہیں ہوئے؟ کیا انہوں نے پوری قوت کے ساتھ گجرانوالہ کا جلسہ روکنے کی کوشش نہیں کی؟ اچھا، اگر جلسے کرنے سے، سیاسی کارروائیاں کرنے سے کورونا بڑھ جاتا ہے تو امریکہ میں رک جاتی، فرانس میں احتجاج رک جاتے، گلگت بلتستان میں آپ کا الیکشن کا آپ روک دیتے. سب سے کم آپ کے ہاں اس وقت جو ہے وہ کورونا کا پیشنٹ ہے یا اس کا تعداد ہے گجرانوالہ میں جہاں جلسہ ہوا تھا، وہاں تو کوئی پرابلم نہیں آیا. سب سے زیادہ تعداد ہے راولپنڈی اسلام آباد میں جہاں کوئی جلسہ نہیں ہوا. پوائنٹ آ گیا کارا صاحب، پوائنٹ آ گیا. ادھر پلیز رکیے گا، میں پھر آ جاؤں گا آپ کے پاس. مجھے ناظرین بریک لینا ہے، بریک کے بعد جب واپس آئیں گے جو کچھ ہوا ہے یا ہو رہا ہے اس کی بہت ساری ڈائمینشنز ہیں، ہم کچھ اور پہلوؤں پر بات کریں گے. بریک کے بعد اسٹے ود اس. نظر آ جاتا ہے اور میڈیا بھی بڑا اجاگر ہوا ہے. اس وقت اگر آپ آج کل کے زمانے میں اگر کوئی بھی شخص تشدد کرتا ہے، اسپیشلی پولیس دیکھیں نا، 3 راتیں وہ ویڈیو پہ آتا رہا. بیرسٹر صاحب 3 راتیں ملتان کے جو سین تھے وہ ویڈیو پہ آتے رہے. سارے ٹی وی. جی کارا صاحب، بیرسٹر صاحب بڑے پڑھے لکھے آدمی ہیں اور کھڑکے کی بات کرنے والے ہیں، اس خاندان سے ہیں. سوال یہ ہے کہ ملتان میں تو جلسہ کرنے کی تیاریاں یا چھوٹے موٹے جو کارنر میٹنگ تھی ان کے اوپر پرچے ہو گئے. انہی دنوں میں اسد عمر صاحب نے سکھر میں جلسہ کیا. کیا ان پہ پرچہ ہوگا کہ نہیں ہوگا؟ ہونا چاہیے یا نہیں ہونا چاہیے؟ جی بیرسٹر صاحب. جی دیکھیں، اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ قانون اور جو قانون کا تقاضا ہے وہ ہر ایک کے اوپر برابر ہونا چاہیے. اس پہ تو کوئی دو رائے ہو نہیں سکتی. اگر کووڈ ہے اور کووڈ کی وجہ سے جلسہ اپوزیشن نہیں کر سکتی یا نہیں کرنا چاہیے تو وہی پابندی حکومت پہ بھی ہونی چاہیے اور وہی پابندی سوشل سوسائٹی پہ بھی ہونا چاہیے. جو ہو رہا ہے، آپ کی شادیاں دیکھیں وہ اس پہ پابندی ہے. آپ کی جنازے اگر کسی کو اگر مر جاتا ہے تو جنازوں پہ پابندی ہے. مساجد میں جانے کی آپ کو ایس او پیز فالو کرنے ہیں. تو میرا خیال ہے یہ اس میں کوئی دو رائے نہیں ہونی چاہیے کہ اگر کوئی بھی شخص خلاف ورزی کر رہا ہے اور جو اس کے خلاف اگر اپوزیشن کے خلاف کوئی ایکشن ہو رہا ہے تو اگر حکومت میں سے بھی کوئی کرتا ہے اس کے خلاف بھی ایکشن ہو. یہ ایک لیگل پرنسپل کی بات ہے. لیکن میں کوئی اسپیسیفک کسی انسیڈنس کو نہیں لے رہا اس وقت کیونکہ مجھے نہیں پتا کس نے کیا ہے جلسہ یا نہیں کیا یا کوئی فورن میٹنگ کیا یا نہیں کی. آپ کی کنٹینشن آپ کی یہی ہے کہ ایکول ٹریٹمنٹ بیفور دا لا ہونی چاہیے. ادھر رکیے گا کائرہ صاحب. ابھی آپ پنجاب کے وزراء ترجمانوں کی بات کر رہے تھے، ملتان میں جو کچھ ہوا، لیکن
आज भी डॉक्टर फिरदौस आशिक अमान ने बाकायदा एक बड़ा मुक्का लहराया, उन्होंने टाइलें तोड़ी और फिर उन्होंने कहा कि ये मुक्का पीडीएम के लिए है। अब हम पुलिस वालों की बात करें, इंतजामिया की बात करें, लेकिन ऊपर से अगर ऐसी बातें आएंगी, मुझे नहीं पता इंस्ट्रक्शन क्या जाती हैं, तो फिर तो नीचे वाले एहलकार तो बड़े इनकरेज फील करेंगे। पहली बात तो यह है कि जिनका आपने जिक्र फरमाया उनके बारे में तो मैं कुछ कह नहीं सकता, वो मुनासिब नहीं होगा उनसे। सर वो एक सरकारी ओहदा है, वो तर्जमान है हुकूमत पंजाब की। खुद वजीर आजम साहब ने एक इंटरव्यू में कहा था कि बुज़दार साहब कमजोर हैं तो मैंने इनको इसलिए वहां पंजाब में भेजा है। मैं किसी की जात पे खुदा न खास्ता बात नहीं कर रहा, मैं ओहदे के हवाले से अपने डर की बात कर रहा हूँ। मैं तो खुद अपने डर की बात कर रहा हूँ कि मैं डरता हूँ। लेकिन गुजारिश है मुझे आपसे, मैं आपको नहीं कह रहा आप डरे, मैं अपने आप को कह रहा हूँ। गुजारिश है, मैं तो पहले दिन से ही कह रहा हूँ कि जमहूरी हुकूमतों में भी तलखियां वलखियां बढ़ जाती हैं, उन तलखियों को कंट्रोल करने के रास्ते पैदा हो जाते हैं और हुकूमतें अपनी जिम्मेदारी निभाती हैं, हुकूमतें चीजों को ठंडा करती हैं, मामला को आगे लेके चलती है। ये फाशिज्म है जिसका एक खास असूल है कि अपने सियासी मुखालिफ को अपना दुश्मन और मुल्क का दुश्मन साबित करो, उसकी पकड़ उछालो, उसकी फैमिली की तस्दीक करो और उसको किसी भी तरह गाली गलोच करो, उसका जबानबंदी करो, रियासती इदारों को उसके खिलाफ इस्तेमाल करो। ये इस हुकूमत का दर्जा उत्तम असूल रहा है और आज भी है और ये आपको हर जगह नजर आएगा। यहां नहीं सिर्फ पंजाब में, बाकी वज़रा का भी आलम यह है। और जो पीटीआई के अंदर पढ़े लिखे लोगों की जो क्लास थी, जो समझदार लोग थे, अब तो वो भी मजबूर हो गए हैं और वो उनकी ज़बानें भी आपको मिलेंगी बहुत अजीब और गरीब किस्म की गुफ्तगू करते हुए। लिहाजा मेरे लिए कोई अचंभे की बात नहीं है। हाँ, ये तो आप तो कह रहे हैं फिरदौस आशिक अमान, जिस मुल्क का वज़ीर आज़म मुंह पे हाथ मार के और जो नौजवान लड़कों की तरह चैलेंज करके कहता है मैं तो भूख लाऊंगा, उसकी बात फिर वज़रा क्या और मशीर क्या और बाकी लोग क्या आपको नजर नहीं आता। चले इधर रुकिए, आपने बिल्कुल इस नुक्ते की वजाहत कर दी, आपने वजाहत कर दी। इधर रुकिएगा राना साहब, मुल्तान वाले जलसे में घसीटा गया, मारा गया, पीटा गया, जेल में डाला गया, लेकिन एक और डायमेंशन जो कल वजीर आजम ने कही वो सरकारी मुलाजमीन के हवाले से थी। उन्होंने कहा कि अब हम उनको एक्सप्लेनेशन नहीं लेंगे, हम उनको घर भेजेंगे। अगर वजीर आजम इस तरह की बात करते हैं फिर भी आप लोग तनकीद करते हैं, आप तो वैसे भी पब्लिक अकाउंट्स कमेटी के चेयरमैन हैं। फराज साहब चलें, मेरी बारी भी आ गई है, काफी देर बाद आपने पूछ लिया, लेकिन मैं आपको एक बात बताऊं, जो मुल्तान में हुआ है, जो अली जफर साहब ने बात की है पुलिस रिफॉर्म्स की, जी क्योंकि वो क्लियर मेरा शायद आंसर नहीं दे सकते थे। ये पुलिस रिफॉर्म्स तो और चीज है ना, वो बड़ी देर से होती आ रही हैं, पुलिस कमीशन बनते रहे, सारा कुछ होता रहा, लेकिन मैं और बात कर रहा हूं, जब गवर्नमेंट अदालत जो रियासती अदारे हैं उनको इस्तेमाल करेगी अपोजिशन के खिलाफ या पॉलिटिकल इस्तेमाल करेगी, तो ये कोई लोग खुशी से नहीं करते। ये जो पुलिस वाले हैं या अफसरान हैं, वो तो अगर ये कहेंगे तो वो अगर ये 4 इंच कहेंगे कि इतना आगे बढ़े तो वो 8 इंच चले जाते हैं फ्रस्ट्रेशन में। तो मैं समझता हूं कि आपने एक टारगेट बनाया हुआ है। आपने कहा सीसीपीओ को मैंने इसलिए लगाया कि वो जो उसके पीछे बैकग्राउंड है जो लगाने की, वो भी यही है कि उसने केसेस बनाने थे अपोजिशन के लोगों के खिलाफ और लाहौर गढ़ था। जब पोस्टिंग ट्रांसफर इस किस्म की हो रही हैं तो ये मैं नहीं समझता कि पुलिस रिफॉर्म्स हो, जो मर्जी आप सिस्टम ले आए, असल में वो माइंड सेट है जो ऊपर हुक्मरानी कर रहा होता है। अगर आज ही कोई अच्छे हुक्मरान आ जाएं, डेमोक्रेटिक हुक्मरान आ जाएं, पॉलिटिकल लोग आ जाएं, तो मेरा हाल है बहुत सारी चीजें बदल जाएंगी। आपने देखा होगा पीपल्स पार्टी वाले अक्सर दावा करते हैं कि हमारे 5 सालों में एक पॉलिटिकल भी सियासी कैदी नहीं था। ये माइंड सेट है ना, उस वक्त क्यों नहीं था? यही पुलिस थी, क्यों नहीं एक्सेस होती थी, क्यों नहीं पकड़ पकड़ के लोगों को मारते थे? अब जो हो रहा है मैं आपको बताता हूं कि जो कर रहे हैं और जो पीछे गालियां देते हैं, जब हमें मिलता है कहते हैं खुदा के लिए हमारी जान चढ़ाएं, ऐसे पुलिस अफसरान कहते हैं। तो दूसरा अब जो प्राइम मिनिस्टर साहब ने कहा है कि अब उनको घर जाना होगा अफसरों को, ये भी एक नहली और कमजोरी है गवर्नमेंट की, जो इस हद तक आ जाए, जो पब्लिकली कहती फिरे कि हम इनको भेज देंगे, घर भेज देंगे, लेकिन वो करप्शन की बात नहीं कर रहे, वो बात कर रहे हैं जो हमारे ऊपर जो अमल दरामद हमारे कहने पे नहीं करेगा,
پولیٹیکلی انتقامی کارروائیوں میں. میں آپ کو 100% بتاتا ہوں, جب نیب کوئی بہت تھوڑا سا ہو گیا لوگوں کی زبانیں زد عام میں کہ نیب بڑی انتقامی کارروائیاں کر رہا ہے, تو وہ تھوڑا سا اگر پیچھے رکتا تھا بعض کیسز میں, تو انہوں نے اینٹی کرپشن کو پرائم منسٹر لاہور آئے اسپیشل ٹاسک دیا کہ یہ آپ کام کریں, اور جو وہ کر رہے ہیں وہ آپ کے سامنے ہے. کسی کی 2 انچ زمین ہے, کسی کی 10 انچ ہے. ویسے لاہور میں تو بڑے کیسز سامنے آ رہے ہیں رانا صاحب, کیسز سامنے آ نہیں رہے, لائے جا رہے ہیں. ادھر رکیے گا, میری بات سن لیں, کاغذ اگر کوئی دکھاتا ہے تو وہ کہتے ہیں جی یہ ہم نہیں مانتے. میں آپ کو بتا رہا ہوں, تو یہ چیزیں ایسی ہیں جو ایسی پریسیڈنٹ. پھر میں ایک ضروری بات آپ سے کرنا چاہتا ہوں, جب 2013 سے 18 تک گورنمنٹ تھی ہماری, تو وہاں پی ٹی آئی اسپیکر ڈائس کے سامنے ناچتی تھی, دھرنا دیا, اسلام آباد پہ چڑھائی کر دی سٹنگ چیف منسٹر کی سربراہی میں, پرویز خٹک کی سربراہی میں. آپ کو پتا جس طرح وہ فوج لے کے آئے اسلام آباد کو بند کرنے کے لیے. کہنے کا مقصد ہے جب آپ ایک ایسی روایت سیٹ کر جائیں گے, اب اگر کوئی اپوزیشن تھوڑا سا بھی کرتی ہے تو آپ کی چیخیں نکلتی ہیں. چلے ادھر رکیے گا, ابھی مجھے رانا صاحب بریک لینا ہے. میں بریک کے بعد جب واپس آؤں گا ہم انہی ایشوز پر بات کریں گے کہ اب پی ڈی ایم 13 دسمبر کا جلسہ کرے گی, پھر کیا ہوگا, کیونکہ صرف جلسے تو نہیں ہو رہے, 4-5 جلسوں کا ٹارگٹ سیٹ کیا گیا تھا. بریک کے بعد بات کریں گے. ویلکم بیک ناظرین, روبرو پروگرام آپ دیکھ رہے ہیں اور ہم بات کر رہے ہیں ملکی سیاسی صورتحال کے حوالے سے, خصوصاً پی ڈی ایم کا جلسہ ہے 13 دسمبر کو. کارا صاحب میں آپ کی طرف آتا ہوں. 13 دسمبر کو تو جلسہ ہے لاہور میں, اس میں بلاول بھٹو زرداری ٹھیک ہو گئے, اللہ تعالیٰ نے انہیں شفا دی, وہ کورونا ان کا ٹیسٹ منفی آ گیا, وہ بھی خطاب کریں گے. مریم نواز صاحبہ بھی خطاب کریں گی. لیکن 8 دسمبر کو پی ڈی ایم کا سربراہی اجلاس بھی ہے, سنا ہے سابق صدر آصف علی زرداری ایڈریس کریں گے, میاں محمد نواز شریف ایڈریس کریں گے. کیا فیصلے کرنے جا رہے ہیں اس اجلاس میں؟ پہلی گزارش تو یہ ہے کہ کیا وزیر اعظم کسی افسر کو گھر بھیج سکتے ہیں؟ آنسر از نو. ہاں, اگر کسی نے گناہ کیا ہوگا اور اس کے خلاف کوئی عدالت میں کیس چلے گا اور عدالتی پروف آ جائے گا, عدالت اس کو سزا دے دے گی, وہ گھر چلا جائے گا, آٹومیٹک چلا جائے گا. تو یہ دھمکیاں, یہ بڑکیں, یہ سب کچھ کس کام کی؟ اور اس سے پہلے وزیر اعظم صاحب نے جتنے نوٹسز لیے, چینی پہ نوٹس لیا, کیا ہوا؟ چینی پاکستان کے لوگوں کی استطاعت سے باہر ہو گئی. آٹے پہ نوٹس لیا, کیا ہوا؟ ادویات پہ نوٹس لیا, کیا ہوا؟ تیل پہ نوٹس لیا, کیا ہوا؟ مہنگائی پہ نوٹس لیا. چلے ہم آگے کی بات کر لیتے ہیں, فیصلے کیا کر رہے ہیں. اگلی بات یہ ہے کہ فیصلے تو وہاں پہ جو ایجنڈا ہوگا وہاں قیادت بیٹھ کے فیصلے کرے گی, لیکن استعفوں کا جو آج کل بڑا تذکرہ ہے, جی ہاں, ہمارا ساری جماعتوں کا 26 پوائنٹس پہ اتفاق ہے, ہم نے سائن کیے ہوئے, اور کوئی جماعت اپنے ان میں سے کسی ایک پوائنٹ سے پیچھے نہیں ہٹ رہی یا ہٹی. ہم بالکل کہہ رہے ہیں کہ یہ قیادت مختلف اوقات میں فیصلے کرتی آئے گی کہ جلسے کرنے تو جلسے ہوں گے, جلوس کرنے تو جلوس ہوں گے, اسمبلیوں میں کچھ کرنا ہے تو اسمبلیوں میں ہوگا, اور اگر استعفوں کا آپشن استعمال کرنا ہے تو وہ ہوگا. لیکن یہ فیصلہ تو قیادت کرے گی بیٹھ کے. 8 تاریخ کو جو آپ نے وعدے کر دیا, آپ نے وعدے کر دیا 8 تاریخ کو کیا ہوتا ہے. رانا صاحب یہی سوال آپ سے ہے کہ ابھی میاں شہباز شریف پیرول پہ آئے, مریم نواز صاحبہ سے ان کی ملاقات ہوئی, کچھ خبریں ایسی آئیں, ذرائع سے چلیں کہ جی میاں شہباز شریف نے مریم نواز صاحبہ کو ایڈوائز کیا ہے کہ بہت آگے نہ جائیں جہاں سے واپسی کا راستہ نہ بچے. اور اسی کانٹیکس میں استعفوں کی بات بھی آ رہی ہے کہ 13 دسمبر کے جلسے میں نون لیگ کم از کم پنجاب اسمبلی سے استعفوں کا اعلان کر سکتی ہے. دیکھیں راجہ صاحب, میں ایک بات آپ کو بتاؤں کہ یہ بڑی واضح چیز ہے, لیکن میڈیا والے بار بار ٹی وی پروگرام میں یا دوسرے بھی کوئی بھی ہم پریس کانفرنس ہو پوچھتے ہیں کہ آگے کیا ہوگا, آگے کیا ہوگا. آپ بے چینی کیوں شو کرتے ہیں؟ دیکھیں ایک موومنٹ پی ڈی ایم ایک بنی ہے, اس نے ایک تحریک شروع کی ہے اس نااہل اور ان ایفیشنٹ گورنمنٹ سے, ایک نلائق گورنمنٹ سے, جس نے پاکستان کو اس حالت میں پہنچایا ہے, اس کی اکانومی کو, اس کی گورننس ہے نہیں ہے. آپ کے سارے سامنے مسائل ہیں, 6 آئی جی بدلے ہیں, یہ جن کو آپ دھمکیاں دے رہے تھے. مطلب کوئی افسر کو مجھے بتائیں, چیف سیکرٹری دیکھیں 2 مہینے بعد چینج ہو جاتے ہیں. خیر لانگ سٹوری. تو یہ میں آپ کو بتاؤں کہ یہ جو آپ بات کر رہے ہیں کہ آگے کیا ہوگا, بھائی آگے چیزیں بڑھ رہی ہیں.
ये नहीं होता कि सुबह निकले, मूवमेंट एक होती है, मूवमेंट आपने जब कल्मिनेट होगी आपको पता चल जाएगा टारगेट क्या है, किस गवर्नमेंट को घर भेजना है। उसके लिए हमने बड़ा वाज़ेह तौर पे, जिस तरह कैरा साहब ने 26 पॉइंट का जिक्र किया है कि सिग्नेटरी हैं सारे, जितने लोग भी हैं पीडीएम में 11 पार्टियां या जितने लोग हैं, उसमें एक ये ऑप्शन इस्तीफों का है। लेकिन ये तो डिपेंड करता है कि आगे बढ़ते जाएंगे, हो सकता है इस्तीफों से पहले हमारी बात बन जाए लेकिन एक बात मैं कहना चाहता हूं कि दुनिया में देख लें जहां डेमोक्रेटिक पॉलिटिकल गवर्नमेंट होती हैं, आपकी बात कैसे बन जाएगी राणा साहब? आपकी बात कैसे, आपने इतनी बड़ी बात कर दी कि उस इस्तीफों से पहले ही आपकी बात बन जाए, आपकी बात कैसे बन जाएगी? वजीर आजम तो बार बार बात कर रहे हैं। आप पूरी बात तो सुनते ही पूरी बात करने लगा हूं। जहां भी डेमोक्रेटिक पॉलिटिकल गवर्नमेंट, मेरी बात सुन लें जरा, क्यों किस तरह जाएगी ये? जी बात ये है कि जो पॉलिटिकल डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट होती हैं वो बड़े सेंसिटिव होती है टूवर्ड्स पीपल ऑफ द कंट्री, जहां उनके इशू होते हैं। अगर लोगों में बेचैनी पाई जाती है किसी गवर्नमेंट के खिलाफ तो वो खुद ही स्टेप डाउन कर जाते हैं और इलेक्शन वगैरह अनाउंस करते हैं। चले इधर रुकिएगा राणा साहब, इधर रुकिएगा, इधर रुकिएगा। मैं अली जफर साहब साबिक वजीर आजम मौला जन नसीब करे फौत हो गए जमाली साहब, उनको एक दिन पहले पूछा गया कि सुना है आप जा रहे हैं, उन्होंने कहा नहीं मैं बिल्कुल अपनी जगह पे कायम हूं, और अगले दिन वो चले गए। बैरिस्टर अली जफर साहब अभी कहते हैं कि हुकूमत चली जाएगी, 26 पॉइंट पे अपोजिशन कायम है, लेकिन प्रेशर तो है ना, फील करें ना करें। मसलन लाहौर में रैलीज निकल रही हैं, आप भी लाहौर में बैठे हैं, कल फैसलाबाद में बड़ा जबरदस्त कन्वेंशन था। ख्वाजा साद रफीक बार बार अब कह रहे हैं कि पंजाब को जागना है। कल वो कह रहे थे कि छोटे सूबे देख रहे हैं कि बड़ा भाई कब जाएगा। आपकी पार्टी की क्या पॉलिटिकल स्ट्रेटेजी क्या है? बयानात अपनी जगह पे ठीक हैं। देखिए ताजा साहब, पहले तो मैं एक चीज क्लियर कर दूं, एक आपने इशू रेज किया था जिसका मुझे जवाब देने का मौका नहीं मिला। वो था कि प्राइम मिनिस्टर साहब ने जो कहा है कि हम अफसरान को घर भेजेंगे। जी। मैंने वो रूल्स देखे हैं जो बनाए गए हैं। पहले ये होता था कि अगर कोई अफसर पूरी उसके खिलाफ कोई कार्रवाई हो भी जाए और साबित भी हो जाए इंक्वायरी में कि उसने कोई गलत काम किया है तो उसको ट्रांसफर कर दिया जाता था। अब ये रूल्स में लिखा हुआ है कि ट्रांसफर नहीं, उनको डिसमिस किया जाएगा, सब्जेक्ट टू जो भी उनकी लीगल राइट है, वो अगर उसको चैलेंज करना चाहते हैं जिस जगह पे भी करें कानून के जरिए जो भी उनको रेमेडी है, लेकिन वो ट्रांसफर वाला सिस्टम उन रूल से निकाल दिया गया है। ये उसकी तरफ इशारा था। अब आपका दूसरा सवाल आया कि क्या ऑपोजिशन चाहती है। मेरा ख्याल है आपने मेरे जवाब पहले ही आपके सामने प्रोग्राम में आ गया है, और जवाब ये है कि अभी तक जो ऑपोजिशन है मुझे लगता है उनको भी नहीं पता कि हमने आगे जाके क्या करना। इलेक्शन कैसे होगा फिर? जी बहरहाल वो तो अभी फिलहाल चूंकि अनडिसाइडेड है खुद के हमने क्या करना है, मेरा ख्याल है ये बात डिस्कशन प्रीमेच्योर है। लेकिन अगर मैं एडवाइस कर रहा हूं ऑपोजिशन को तो मेरी एडवाइस तो ये होगी कि आइन के तहत सिर्फ एक ही तरीका है एक हुकूमत को तब्दील करने का, और वो ये है कि आप इलेक्शन का इंतजार करें, लोगों में अपनी बात करते रहें, और जब इलेक्शन आए, इलेक्शन का वक्त आए तो फिर नो कॉन्फिडेंस भी शामिल है ना बैरिस्टर साहब? करना गैर आईनी है क्या? हुकूमत को दबाव डाल के हुकूमत को स्टेप डाउन कराना ये गैर आईनी है क्या? दुनिया के ममालिक का इंतजार करें, लोगों में अपनी बात करते रहें, और जब इलेक्शन आए, इलेक्शन का वक्त आए तो फिर नो कॉन्फिडेंस भी शामिल है ना बैरिस्टर साहब? करना गैर आईनी है क्या? हुकूमत को दबाव डाल के हुकूमत को स्टेप डाउन कराना ये गैर आईनी है क्या? दुनिया के ममालिक में ऐसा नहीं होता। अर्ली इलेक्शन हमेशा अनाउंस हो जाते हैं, मिड टर्म हो जाते हैं। ये असल में हमारी आइन में ऐसा गुंजाइश नहीं है मेरी नजर में। मेरी नजर में 5 साल की मुद्दत होती है, ये गुंजाइश है कि 5 साल की तो अपने टर्म मुद्दत नहीं होती, टर्म है। सवाल ये है कि क्या हुकूमतों पे दबाव बढ़ा के उनकी सिमतें दुरुस्त करना, और अगर वो नहीं होती तो उनको स्टेप डाउन कराना जमहूरी अमल जो एक पुरअमन तहरीक के नतीजे में, ये तो सारी दुनिया में है जी। मेरी नजर में मुझसे काम नहीं चल रहा।
मेरी नजर में कारा साहब डिमांड करना, रेज करना इशू को, अगर कोविड ना हो तो जलसे करना, ये आपका और हर पॉलिटिकल पार्टी का हक है। लेकिन ये कहना कि हम कोई और तरीके के जरिए हुकूमत को हटाने की कोशिश करेंगे, जबरदस्ती करेंगे, वाले तो खान साहब हैं, हम नहीं हैं। अंपायर की उंगली के इशारे किसी और को चाहिए थे, हमें। चले बहुत शुक्रिया बैरिस्टर सैयद अली जफर साहब, बहुत शुक्रिया कमरुज़्ज़मान कायरा साहब, बहुत शुक्रिया राना तनवीर हुसैन साहब, आपने वक्त दिया। पीडीएम के जलसे के हवाले से ही सारी हलचल मची हुई है। 13 दिसंबर का लाहौर में होना है और नादरीन 8 दिसंबर को जो सरबराही इजलास है पीडीएम का, बुनियादी फैसले सुनाए उसमें कर लिए जाएंगे। देखते हैं 8 दिसंबर को क्या होता है। अपने मेजबान शौकत पराचा को इजाजत दीजिए। खुदा हाफिज।